रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को जब हुक्म खुदा हुआ व अनज़िर अशीरतकल अक़रबीन, ए मेरे हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अब उठ के मेरी तौहीद की तबलीग कीजिए। रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को हुक्म हुआ सबसे पहले अपने घर वालों को, अपने रिश्तेदारों को, अपने कुंबे को, अपने क़ुरबदारों को मेरी तौहीद का पैगाम पहुँचाओ। तो मेरे नबी मक्के में गए, सरदारों के पास गए, सबको पैगाम भेजा, सबको सुनाया, सबसे मिले, फरमाया फ़ारान की चोटी पे कल इस टाइम आना, मैं तुम्हें कोई ज़रूरी खुसूसी पैगाम देने वाला हूँ, तुम्हें कोई सबसे बड़ी ख़बर सुनाने वाला हूँ। सारे मक्के के कुरैशी उठे, फ़ारान की चोटी पे आ गए। अल्लाह के नबी अपने जगह पे जाके मौजूद थे। सारे सरदार जब चढ़ के आए, सबसे पहले मेरे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फ़ारान की चोटी पे खड़े होकर अपनी गुज़िश्ता 40 साला ज़िंदगी जो मक्के में गुजारी, मुशरिकीन में गुजारी, कुफ़ार में गुजारी, इन जाहिलों में गुजारी, कुरैशियों में गुजारी, हाशमियों में गुजारी, मक्के के सरज़मीन में गुजारी, उसे कुली किताब की तरह सामने पेश करके ऐलान किया, हल वजदतुमूनी सादिक़न औ काज़िबा फ़क़द लबिस्तु फ़ीकुम उमरम मिन क़ब्ल। ए कुरैशियो, ए सरदारान कुरैश, ए चौधरियों, ए वडेरो, ज़रा मुझे ये बताओ, मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कल परसों नहीं आया, बल्कि मैंने 40 साल का लंबा चौड़ा अरसा तुम्हारे अंदर रह के गुजारा है। ज़रा बताओ मेरा माजी कैसे गुज़रा है, मेरी ज़िंदगी तुम्हारे अंदर कैसी गुज़री है, मुझे कैसे पाया है। तो सब ने बैक ज़ुबान कहा, मा वजदना का इल्ला सादिक़ा, अरे हमने तो तुझे सादिक़ ही पाया, अमीन ही पाया। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप गलियों से गुज़रते हैं तो बच्चे कहते हैं सादिक़ आया, अमीन आया, औरतें कहती हैं सादिक़ आया, अमीन आया, मर्द कहते हैं सादिक़ आया, अमीन आया। आपका तो चर्चा मक्के में भी है, मक्के से बाहर भी है, आप जैसा नौजवान कुरैशियों में नहीं है। हम इकरार करते हैं कि आप दियानतदार है, आप सादिक़ है, आप अमीन है। उनसे तसल्ली लेकर फिर मेरे और आपके नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर मैं तुमसे ये कहूँ इस पहाड़ की चोटी के पीछे दुश्मन का एक बड़ा लश्कर आ रहा है जो तुम पे हमला आवर होगा, तो क्या तुम मेरी बात की तस्दीक करोगे? सब ने बैक ज़ुबान कहा, हाँ क्यों नहीं। आपने कभी लहो लाभ बात नहीं की, आपने हमेशा सच्चाई सुनाई है, आपने हमेशा सच बोला है। तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अरे लोगो, मैं तुमसे अपनी तस्दीक करके पाकदामनी की, अपनी अमानत की, अपनी सच्चाई की कर चुका हूँ। अब सुनो, मैं तुम्हें एक पैगाम देने आया हूँ। अब मेरे नबी ने फ़ारान की चोटी पे नबुव्वत और रिसालत मिलने के बाद पहला ला इलाहा इल्लल्लाह का ऐलान सुनाया। फरमाया, क़ूलू या अय्युहन्नास ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्नी रसूलुल्लाह तुफ़्लिहून। ए लोगो, फिर कहो ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा कोई नहीं। 360 जो तुम्हारे काबे में है ये कोई नहीं, लात कुछ नहीं कर सकता, उज़्ज़ा कुछ नहीं कर सकता, मनाफ कुछ नहीं कर सकता। ये जितने तुम्हारे फ़र्ज़ी खुदा है ये बातिल है, ये लहो है, ये लाब है, ये कैल है, ये कूद है, ये तमाशा है, ये ख़ुद बनने में तुम्हारे मोहताज है, ये तुम्हारे मूर्ति, ये तुम्हारे तराशे कड़े हैं। अरे ये कुछ नहीं कर सकते। आ जाओ, मैं तुम्हें एक वहदहू ला शरीक के जानिब पुकारता हूँ, उसी की तरफ तुम्हें झुकाता हूँ, उसी की तुम्हें दावत देता हूँ। और याद रखना, मैं तुम्हारे अंदर रह के आया हूँ, अब मैं अल्लाह का नबी बन चुका हूँ। ये पहला ऐलान है मेरी नबी का, अल्लाह की तौहीद की तबलीग की और अपनी नबुव्वत और रिसालत का ऐलान कर दिया कि तुम ये भी कहोगे ला इलाहा इल्लल्लाह के बाद कि अल्लाह का नबी रसूल मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। जो ये कहेगा तो मरने के बाद एक जहान है जिसे कब्र कहते हैं, कब्र के बाद एक और जहान है जिसे महशर कहते हैं। वहाँ तराजू लगेगा, अदालत लगेगी, अल्लाह आएगा, अल्लाह का अर्श आएगा, तुम्हारी सारी ज़िंदगी का डेटा वहाँ
کھول دیا جائے گا، لایا جائے گا، نامہ اعمال پیش کر دیا جائے گا، پھر تمہارے لیے اگر تم نیک بنو گے تو جنت پاؤ گے، اگر تم اسی کفر و شرک پہ مرو گے اور گنہگار مرو گے تو جہنم جاؤ گے۔ ارے لوگو مان لو، ارے لوگو مان لو، ارے لوگو مان لو، یہ میرے اور آپ کے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا پہلا اعلان توحید ہے اور پہلا اعلان نبوت و رسالت ہے۔ جیسے میرے نبی نے فرمایا لا الہ الا اللہ، اب اللہ کے سوا کوئی الہ نہیں ہے، کوئی معبود نہیں ہے، کوئی بگڑی بنانے والا نہیں، کوئی مصیبتیں دور کرنے والا نہیں، کوئی اولاد دینے والا نہیں، کوئی داتا نہیں، کوئی روزی دینے والا نہیں، کوئی مصائب دور کرنے والا نہیں، کوئی مشکل کشا نہیں، کوئی مختار کل نہیں، کوئی حاجت روا نہیں۔ یہ میرے نبی کا اعلان کرنا تھا، اپنی نبوت و رسالت کا اعلان کرنا تھا۔ تو میرے بھائیوں، میرے رب کے نبی اکیلے کھڑے ہیں، ابو بکر کھڑے ہیں، دو چار جو اور صحابہ بن چکے وہ کھڑے ہیں۔ یہ کس کے سامنے اعلان ہے؟ سرداران مکہ کے سامنے، چودراہٹ رکھنے والے، حکومت رکھنے والے، یہ ان کے سامنے اعلان ہے۔ جیسے میرے نبی نے اعلان کر دیا تو ادھر سے سب کو آگ لگی۔ سب سے پہلے جو آگ بگولا ہوئے وہ کوئی اور نہ تھے، آپ کے سگے چاچا تھے جن کا نام ابو لہب تھا۔ وہ پٹ پڑے، نعوذ باللہ، پہاڑ کی چوٹی پہ کھڑے تھے۔ اس نے پہاڑ کی چوٹی کے کنکر اٹھائے، پتھر اٹھائے، پہلے تو میرے اور آپ کے نبی کو گالیاں دی اور عربی میں کہنے لگا تبا لک الہذا جماعتنا یا محمدہ، نعوذ باللہ، نعوذ باللہ۔ وہ کہنے لگا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تو ہلاک ہو جا، تو تباہ و برباد ہو جا۔ کیا تو نے ہمیں اس لیے اکٹھا کیا کہ تو یہاں آ کے ہمارے خداؤں کو برا بلا کہے، ہمارے بتوں کی نفی کرے، ہمیں یہ سنائے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اللہ کے سوا کوئی بگڑی بنانے والا نہیں؟ ہم تو لات کو بھی مانتے ہیں، عزا کو بھی مانتے ہیں، مناف کو بھی مانتے ہیں، 360 کو مانتے ہیں۔ ارے تو نے یہ کیا کر دیا؟ میرے اور آپ کے نبی اتنے کریم تھے، اتنے رحیم تھے، ایسی رحمت والے تھے، ایسے کریمانہ اخلاق والے تھے۔ آپ نے جواب نہ دیا، آپ خاموش رہے، لیکن عرش والے کی رحمت جوش میں آئی۔ اللہ نے جبرائیل کو بھیجا، عرش والے نے کہا، میرے نبی پہ اترے ہوئے قرآن نے کہا اے نبی تیرے اخلاق تو وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عظیم ہے، اور تو تو خاموش رہ سکتا ہے، پر تیرا رب خاموش نہیں رہے گا، تجھ پہ اترنے والا قرآن خاموش نہیں رہے گا۔ جبرائیل قرآن لے کے آیا، اے محمد کو برا بلا کہنے والے ابی لہب، یاد رکھنا نہ محمد ہلاک ہوگا، نہ تباہ ہوگا، نہ ذلیل ہوگا، نہ رسوا ہوگا، نہ وہ گمنام ہوگا، نہ وہ ابتر ہوگا، نہ وہ غائب ہوگا، نہ وہ تمہاری طرح نامراد ہوگا۔ ارے تم کہتے ہو تبا لک الہذا جماعتنا، وہ جواب نہیں دیتا، لیکن میرے رب ذوالجلال نے عرشوں سے جواب بھیج دیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، تبت یدا ابی لہب وتب ما اغنی عنہ مالہ وما کسب سیصلی نارا ذات لہب وامرأتہ حمالۃ الحطب فی جیدہا حبل من مسد۔ ارے ابی لہب برباد بھی ہوگا تو تباہ بھی ہوگا تو جہنم رسید بھی ہوگا تو ہوگا، میرے محمد کا کچھ نہیں بگڑے گا۔